बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और बड़ा ही प्यारा दिन हमारा शुरू हो गया है माशाल्लाह माशाल्लाह से। और आज हम जा रहे हैं जी अमेरिका का मेला देखने, और आपको भी साथ लेके जाएंगे और देखेंगे कि यहाँ का मेला किस तरह से होता है, क्योंकि पाकिस्तान में तो आपने बड़े मेले देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे अमेरिका का मेला। तो चलिए हमारे साथ और देखते हैं और इन्जॉय करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो यहाँ पे आपको ऑलरेडी पता लग गया होगा कि हम किधर जा रहे हैं। हम जा रहे हैं मेले पे। जैसे वो पाकिस्तान में खुशी होती थी ना मेले की, है वैसे ही, पर वो बचपन वाली खुशी नहीं है, क्योंकि अब ज़ाहिर बात है हम बड़े हो गए हैं, तो बच्चों की वो फीलिंग है। यहाँ पे देखें कितने अच्छे अच्छे खूबसूरत स्टार लगे हुए हैं। दिल करता है ये भी ले लें, ये भी ले लें। और बच्चे तो हर चीज़ पे हाथ रख रहे थे, ये बलून चाहिए, ये वाले चाहिए। तो ये देखें कितना अच्छा खूबसूरत, जिसने भी बनाया होगा कितने अच्छे तरीके से बनाया है। ये है लकड़ी का फर्नीचर। यहाँ पे आप पिक्चर वगैरह भी ले सकते हैं, इसको बाय भी कर सकते हैं। अब देखें बच्चे तो आगे आगे भाग रहे हैं, वो तो किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं कर रहे। हमने तो साथ साथ वीडियो बनानी थी, साथ साथ हम बातें कर रहे थे। तो तकरीबन हम बच्चों की जो इंतज़ार की घड़ियां थी वो ख़त्म हो गई हैं। अब हम पहुंच गए हैं झूलों के पास, और बच्चे कह रहे हैं जल्दी से टिकट लें और हमें झूलों पे बैठा दें, जल्दी करें जल्दी। तो अब बच्चों के लिए हमने टिकट वगैरह ले ली हैं, और बच्चे अभी बैठने लगे हैं फर्स्ट झूले पे। और बच्चे बहुत ज़्यादा खुश हैं, बहुत ज़्यादा कहते हैं कि बहुत एक्साइटेड थे यहाँ पर बच्चे। पहला झूला उन्होंने मेरी गो राउंड वाला लिया, और बड़ा ही अच्छा हमें भी लग रहा था देखने में। लेकिन ये एक साइड पे ना बच्चों का ही था सारा एरिया, के वहाँ पर सिर्फ बच्चों के झूले लगे हुए थे। पर जो बच्चे फर्स्ट टाइम बैठे हुए थे वो बहुत ज़्यादा डर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि साथ पेरेंट्स वगैरह में से दोनों में से ना कोई एक खड़ा हो सकता है ना उसके साथ, उनके ताकि साथ के। बच्चे फुल एंजॉय करें और अपने जो झूले को, बच्चे पहले से एंजॉय करते आ रहे थे वो नहीं डर रहे थे, वो तो इतने खुश थे। क्योंकि हर बच्चा जो है ना, मेरे ख्याल में 2 से 3 बार एक एक झूले को ले रहा था। जब पहली बार बैठ रहे थे तब डर रहे थे, लेकिन बाद में जब बैठे तब तो उन्होंने कहा परे जाओ, तुसी कौन आ? हम खुद ही ले लेंगे। उन्होंने इतना वो माशाल्लाह फिर वो घुल मिल गया, पूरा मेला एंजॉय करने लगे फिर वो। तकरीबन उन्होंने हर झूले को ना काफ़ी दफ़ा यूज़ किया, इस्तेमाल किया। अब हम आपको दिखाते हैं कि चारों तरफ किस तरफ आपको गोरे गोरे नज़र आ रहे होंगे। देसी तो तकरीबन 2 3 4 होंगे, जैसे हम थे, एक एक दो दो और और फैमिलियां फैमिलियां थी, थी। हाँ बस। और तो कोई नज़र ही नहीं आ रहा था। अब बच्चे दूसरे झूले पे बैठ के हैं, और देखें बच्चों की यहाँ पे कितनी खुश हैं, और कि वो कह रहे हैं कि हम उनके साथ साथ वीडियो बना रहे हैं बच्चों के। और बच्चों का चेहरे तो इतने ज़्यादा वो है ना कि एक्साइटमेंट से उनका बुरा हाल हो रहा है। खुश हो रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। और हम भी जो है वो गुआची गां की तरह कभी इधर कभी उधर बच्चों के पीछे भाग रहे थे, क्योंकि बच्चे हर झूले की तरफ ना खुद ही जा रहे थे कि अभी हमें ये लेना है, अभी हमें। और बड़ों के झूले तो देख के ही ना दिल को डर लग रहा था कि नहीं जी, हाँ ये हमारे बस की बात नहीं है, क्योंकि बहुत स्केरी थे, देख के खौफ आ रहा था। कुछ झूलों पे हम इनके साथ बैठे थे, क्योंकि ये फर्स्ट टाइम इन्होंने बैठना था और थोड़े से डर भी रहे थे। तो कुछ झूलों के पे हमने इनके साथ नहीं बैठे, ये खुद भी बैठ रहे थे। मज़ा आ रहा था, यानी कि इनके साथ साथ हम भी इंजॉय कर रहे थे मेले को। और अभी शाम होती जा रही थी, और जैसे जैसे शाम हो रही थी ना, वैसे वैसे व्यू भी अच्छा हो रहा था। और लाइट्स जो थी ना वो झूलों पे लगी हुई, वो उन्होंने जलाना शुरू कर दी थी, और इतना कोई प्यारा मंजर लग रहा था ना। और मौसम भी बहुत खुशगवार था, जैसे ना बहुत ज़्यादा गर्मी थी ना बहुत ज़्यादा सर्दी थी। बिल्कुल। और ये दूर से देख के ना ऐसा लग रहा था कि पता नहीं किस चीज़ पे वो बंदे उड़ते फिर रहे हैं, क्योंकि वो इतना डर लग रहा था ना, हवा में जैसे वो वैसे ही बस हवा में उड़ रहे हो, इस तरह के वो झूले थे कुछ तो। और हमने भी एक दो झूले खैर अल्लाह का नाम लेके ले ही लिए, लेकिन वो इतने ख़तरनाक नहीं थे, क्योंकि जितना हमारे बस में था हमने उतना ही लेना था। हमने उसी झूले को सिलेक्ट किया कि हम इसमें बैठ सकते हैं। वो पाकिस्तान में जैसे बैठे होते थे ना, इसी तरह के वो झूले थे जैसे पाकिस्तान में बैठते थे। वो डोली वाला झूला, और वो कश्ती वहाँ पे, यहाँ पे वैसे कश्ती नहीं थी, वहाँ पे कश्ती भी होती थी। हाँ हाँ, वो जब ऊपर जाते थे तो सारे हाय कहते थे कितना हाय, अच्छा आता था। चीखें पर निकलती यहाँ पे थी। कश्ती नहीं थी, पर दूसरा था, हमने वो एंजॉय किया। पर वो जब ऊपर जाता था ना ऊंचाई पे, उस पे भी थोड़ा सा जैसे डर सा लगता था। क्योंकि काफ़ी टाइम बाद लिया ना, बंदा लेता रहे तो फिर तो और बात है, काफ़ी टाइम बाद लिया था। हम दोनों ने भी एक या दो झूले मुझे लगता है हमने हाँ, लिए थे। बच्चों ने तो तकरीबन सारे लिए थे, उन्होंने तो बहुत ज़्यादा एंजॉय किया था। यानी कि बच्चों के एरिया में जितने भी बच्चों के लिए झूले लगे थे ना, मेरे ख्याल में बच्चों ने सबको ही इंजॉय किया था।
لیکن بڑوں کے ایریا میں جتنے لگے ہوئے تھے ان میں سے ہم نے صرف 2 کو انجوائے کیا تھا. کیونکہ وہ ہمیں لگ رہا تھا کہ ہم لے سکتے ہیں یا کمفرٹیبل ہے ہم میں، پر وہ بھی جب اونچائی میں جاتا تھا نا تو ڈر تھوڑا سا لگتا ڈر تھا. لگتا تھا. تو باقی کے تو لینا دور کی بات تھی کیونکہ وہ بہت سکیری تھے، بہت زیادہ اونچائی پہ بہت جا رہے تھے اور اتنا وہ خوف آ رہا تھا نا دیکھ کے. اب اس پہ بچوں نے تقریباً یہ جھولا بھی 2 سے 3 مرتبہ لے لیا تھا، اور بچوں کا جیسے دل ہی نہیں بھر رہا تھا کہ یہ بھی دوبارہ لینا ہے دوبارہ لینا ہے. بار بار ایک ایک جھولے کو وہ انجوائے کر رہے تھے. یہ موج تھی ان کی، ایک بار بینڈ باندھ لیا تھا انہوں نے اپنے بازو میں، اور پھر جتنے بھی جھولے تھے نا وہ تقریباً جتنی بار ان کا دل کرے وہ لے کہ سکتے جب تھے. تک آپ میلے کے اندر ہیں یا جب تک آپ گھر نہیں جا رہے آپ جتنی مرضی پر اس کو یوز کر سکتے تھے ٹیگ کو. مزہ آ رہا تھا، انجوائے کر رہے تھے بچے بھی. اور اس کے بعد جو ہے جی یہاں پر ہم بیٹھ گئے تھے ڈولی والا جو جھولا جسے کہتے ہیں نا اس پہ. اوئے ہوئے اوپر سے کیا منظر تھا نیچے کا ماشاءاللہ. ایک تو کافی زیادہ یعنی کہ شام ہو گئی تھی اور تقریباً رات ہی ہونے والی تھی، اور اوپر سے جو منظر تھا نا وہ تو کیا ہی بات تھی اس کی. وہ جھولے پہ جتنی بھی ساروں پہ نا لائٹیں وغیرہ بہت لگی تھی تو وہ اتنا ہی خوبصورت منظر لگ رہا تھا اونچائی میں جا کے، اور صحیح پتہ لگ رہا تھا کہ کتنی جگہ پہ میلہ ہے. ہاں وہ سارا ایریا کور کر رہا تھا، اتنا اونچائی پہ یہ جاتا تھا نا کہ سارا ایریا کور کر رہا تھا کہ کتنی جگہ پہ میلہ لگا ہوا ہے. اور دیکھ کے پھر اب یہاں پہ رات کے ٹائم لگ رہا تھا کہ وہ پاکستان والا میلہ ہے. تو یہاں پہ بھی لوگ بہت زیادہ اس پہ بھی جھولے پہ بیٹھ کے چیخیں مار رہے تھے، کیا کچھ کر رہے تھے. لیکن ہمیں تو خیر میں تو ویسے کافی ڈر رہی تھی، مریم پھر بھی وہ اس کو اتنا ڈر نہیں لگ رہا تھا، لیکن مجھے یہاں پہ بھی بہت ڈر لگا. اور یہ والا جھولا نا میں دیکھ کے بس یہی سوچ رہی تھی کہ اس میں جو بندے بیٹھے ہیں نا وہ جب نکلیں گے نا 2-3 منٹ تک تو ان سے کھڑا نہیں ہوا جانا سیدھا، کیونکہ وہ انہوں نے تو ان کو الٹا سیدھا گھما ہی دیا تھا، وہ ایسے رول ہو رہے تھے. بڑا خطرناک سا تھا یہ جیسے بھی. وہ چکر سے نہیں آ جاتے گھوم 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 کے. یہ بھی بہت زیادہ خطرناک تھا جھولا. سارے ہی مجھے تو یہاں بڑوں کے سارے خطرناک لگ اور رہے یہ تو سب سے زیادہ لگ رہا تھا، بہت. یہ جیسے جیسے چل رہا تھا نا ایک ٹائم آتا تھا ایسے لگ رہا تھا جیسے بالکل اوپر چلا جائے گا. اور یقین کریں کہ یہاں نیچے ہم جب کھڑے ہو کے اس کو دیکھ رہے تھے نا تو نیچے کھڑے ہمارے دل کو کچھ ہو رہا تھا، اور میں خوف آ سوچ رہا رہی تھا. تھی کہ جو اس میں بیٹھے ہیں ان کا کیا بن رہا ہوگا. لیکن شاید ان کا ایکسپیرینس ہوتا ہے، وہ بیٹھ سکتے ہیں، یا ان کا اتنا ان کو نہیں جن کو ڈر لگتا. پر اس کے باوجود کتنی زیادہ وہ چیخیں وغیرہ کی آواز آ اور رہی. مجھے تو نیچے کھڑے ہو کے دیکھ کے اس کو خوف آ رہا تھا، اللہ معاف کرے دیکھا بھی نہیں جا رہا تھا نیچے سے کہ اتنا. آپ کو ویڈیو میں لگ رہا ہوتا لیکن یہ ریئل میں جب ہم دیکھ رہے تھے نا بہت اونچائی پہ تھا یہ. تو یہاں پہ یہ بھی تھا ایک طرح کا بھوت بنگلے کا، کیونکہ ہم پہلے ایک جگہ پہ بیٹھ کے تھے، اب ہم دوسری جگہ پہ نہیں بیٹھ سکتے تھے، اور ویسے بھی یہ بڑوں کا تھا، بچے تو بالکل نہیں بیٹھ سکتے تھے اس پہ. بچے پہلے پہ ہی ان کی چیخیں نکل گئی تھی، وہ ڈر گئے تھے. ڈر تو خیر ہم بھی گئے تھے، اندر کیونکہ وہ اندھیرا ہی بالکل اندھیرا خوفناک ہوا دیکھ اتنا کے زیادہ تھا. وہ خوف آ گیا تھا. پر پھر بھی ہم نے اس چیز کو بہت انجوائے کیا، اور مزہ بچے آیا. ساتھ تھے، اور بچے تھوڑا سا ڈرے تھے پر ان کو تھا اچھا کہ میں ساتھ. سوچ کے کچھ اور گئی تھی، مجھے لگا تھا کہ اندر لائٹس ہوں گی اور کہیں کہیں وہ انہوں نے یہ بھوت بات کھڑے کیے ہوں گے، لیکن یقین کریں اندر اتنا اندھیرا تھا اور ایک دم سے آپ کے آگے نا سامنے بھوت آ جاتا. تو پھر آپ کو ظاہر بات ہے وہ ڈر تو لگتا ہے، پر لگے. بچے تھے ساتھ، بچے بھی تھوڑی دیر کے لیے ڈرے تھے پر ان کو لگ رہا تھا کہ ساتھ ہے ماما، تو ان کو اتنا زیادہ خوفناک نہیں لگا. لیکن میں ویسے بھوت بنگلے کا میرا فرسٹ ایکسپیرینس تھا اور میں نے یہ نہیں سوچا تھا جو میرے ساتھ ہوا. کیونکہ پاکستان میں مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ایسے والا ہاں بھوت بنگلے والا نہیں ہے، ویسے ہوتے ہیں جھولے لیکن وہ اس طرح کا نہیں ہوتا، اور میں وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے. یہ تو بہت ہی اسکیری والا تھا، اللہ معاف کرے. اس کے بعد واپسی پہ بچوں نے پھر کہا کہ ہمیں ایک ایک باری اور لینی ہے سارے جھولوں پہ. خوب انجوائے کرتے ہوئے بچے جو ہے تھک ہار کے واپسی کی طرف نکل پڑے جی. تو یہاں پہ تقریباً میلہ رہتا ہے 1 منتھ کے لیے، اور بچے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں. تو سردیوں کو ہم باہر نہیں نکل سکتے، گرمیوں کو باہر نکلیں گے کیونکہ سردیوں کو یہاں پہ بہت زیادہ سنو ہوتی ہے. تو انشاءاللہ جب نیکسٹ ٹائم گئیں گے تو پھر آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جی تو اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کر کے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر مل سکے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں ہماری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.